आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों, मुसलमान भाइयों व दीगर अक़वाम आलम, ये यूट्यूब एक बहुत बड़ा एक नेटवर्क है जो कि दुनिया के तकरीबन 156 ममालिक में चल रहा है और कवरेज दे रहा है। तकरीबन इससे बड़ा कोई दुनिया का नेटवर्क नहीं। और मैं आपसे इतनी ही इल्तमास करता हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें और लाइक भी क्या करें और कमेंट सेक्शन में आप इसको कमेंट भी क्या करें। मैं आपको हर रोज़ इंशाअल्लाह ताला अपनी बेहतरीन वीडियो के साथ मैं आपको ये महसूस करता रहूँगा और आपकी खिदमत करता रहूँगा। वैसे तो मेरी तालीम, मैं ग्रेजुएट हूँ, पढ़ा लिखा इंसान हूँ, मैं सूफ़ी शायर भी हूँ, मैं कुछ कुतब का मुसन्निफ़ भी हूँ। अल्लाह पाक के फजल से अल्लाह ताला ने अपनी एक रहमत खास से इस बंदा नाचीज़ को नवाजा है। तो मैंने देखा कि यूट्यूब पर काफ़ी लोग आते हैं। मैंने भी कहा चलो फैसला किया कि मैं भी यूट्यूब पर ज़्यादा से ज़्यादा मैं वक़्त दूँ। मेरा एक और चैनल भी रोशनी के मुसाफिर के उन्वान के साथ चल रहा है, जो किसी यूट्यूब पर है। आपसे ये मैं इस्तदा करता हूँ, इल्तमास करता हूँ, आप उसको भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, उसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें और मेरी हौसला अफ़ज़ाई करें। मैं आपको हलाकू खान, जो कि बहुत बड़ा सफ़ा और ज़ालिम बादशाह था, मैं उसके बारे में आपको कुछ बताना चाहता हूँ। दोस्तों भाइयों, अब्बासी सल्तनत जब ज़वाल पज़ीर हो गई तो हलाकू खान ने उस वक़्त बगदाद पर हमला किया और 15 लाख नफूस को उसने तहग़-ओ-तीस करा दिया, उनके कत्ल करा दिया, कत्ले आम करा दिया। ये वो वक़्त है कि आज से 900 साल कबल का ये वाक़या है कि इतनी बड़ी कत्ल-ओ-गारत हलाकू खान ने कराई। और कहा जाता है कि दरियाए दजला जो सा बगदाद के साथ है, उसका खून के साथ ये पानी जो सा ना मिल गया था, सारा जो सा दरिया था वो खून आलूद हो गया था। इतने इंसानों का ये कत्लेआम हुआ। ये एक बहुत बड़ा एक वाक़या है तारीख़ का। तारीख़ बड़ी अगर तारीख़ के हम औराक उलट कर देखें तो दूसरी जंग अज़ीम में भी बहुत बड़ी तबाही हुई है। नादर शाह दुरानी ने जब दिल्ली पर हमला किया तो उसने 5 घंटों में 3 लाख अफराद का कत्लेआम करा दिया। हज्जाज बिन यूसुफ था, बड़ा बहुत सफाक मुसलमान था, उसने 10 लाख अफराद को तहक़ीक़ कराया, जिसमें से कई ताबीन भी थे, क्योंकि बात हो रही थी हलाकू खान की। मेरे दोस्तों भाइयों, हलाकू खान के जिंदगी का मैं आखिरी लम्हा या वो मरा और उसका इबरतनाक अंजाम हुआ, मैं उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। मेरे दोस्तों भाइयों, जब हलाकू खान ने मुसलमानों के इलाकों को फतह किया, उस वक्त उसने बहुत से लोगों को कैदी बनाया और अपने जिलादों को उसने हुक्म दिया कि 3 बड़ी बड़ी कतारें बना दी। और जो उससे जिलाद थे वो लोगों को गला उनका काटना शुरू कर दिया। तो वहां पर एक मजदूर था जो कि आप 4-5 बच्चों का वाहिद कफील था। ये राजगिरी करके, मिस्त्री वाला काम करके वो अपने बच्चों का पेट पालता था। वो उस वक्त डर के ना दूसरी लाइन में आ गए छुप कर। खैर से हलाकू खान था, वो एक घोड़े पर बैठा हुआ था, उसके हाथ में नेजा था। वो इस समा को बड़ा देख रहा था, बड़ा खौफ के साथ देख रहा था। उस वक्त जिंदगी मौत उसके हाथ में थी। जिसके बारे में हुक्म होता वो उसको जिंदगी से हाथ धोना पड़ जाता। तो अब वो बंदा था, वो दूसरी लाइन में आ गया। अब दूसरी लाइन की बारी आई तो हलाकू खान ने देखा कि वो दूसरी लाइन से तीसरी लाइन पे चला और पीछे चला गया, बच गया। क्या वो सारे लोगों को तहक़ीक़ कर लिया गया। तो हलाकू खान ने उससे कहा, इधर आ भाई, इधर बात सुन, तुम मेरी ये अकाबी नजरों से कहाँ बच के जा रहा है। पहले तुम पहली लाइन में था,
پھر تو دوسری لائن میں بچنے کے لیے گیا، اس طرح تو تیسری لائن میں گیا۔ تو اس وقت وہ بندہ جو سب مزدور تھا، مسلمان تھا، بیچارہ غریب انسان تھا، وہ بہت خوف زدہ ہو گیا۔ ہلاکو خان نے اسے یہ کہا، تو مجھے یہ بتا کہ تجھے میرے خونی پنجوں سے کون بچا سکتا ہے؟ وہ شخص چونکہ غریب مسلمان تھا، اس نے آسمانوں کی طرف منہ کر کے کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات، وہ عرش عظیم والا، وہ آسمانوں والا، وہ بڑی سلطنت والا اللہ تعالیٰ، اگر وہ چاہے تو میری جان بخشی ہو سکتی ہے۔ کرنا کیا ہوا، اللہ تبارک تعالیٰ کی غیرت جوش میں آئی۔ ایسے واقع اس کے ہاتھ میں نیزہ تھا، وہ پچھلا ہاتھ سے نیچے گرنے لگا۔ اس نے اس کو پکڑنے کے لیے جست لگائی، پیچھے گیا۔ اسی اسنا میں وہ نیچے کی لڑک کیا، اس کا ایک پاؤں گھوڑے کی رکاب میں رہ گیا اور گھوڑا اس کا بدک کیا۔ بدک کے ساتھ گھوڑے نے ایڑ لگائی، بھاگنا شروع کر دیا۔ اب گھوڑے نے بھاگنا شروع کر دیا، اس کے ساتھ ہی بھگدڑ مچ گئی۔ جو اسے ہلاکو خان کے سپاہی تھے، اس کے فوجی تھے، انہوں نے اس کو پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے اپنے گھوڑے روانہ کر دیے۔ اب وہ گھوڑا اور بدکا بڑا تیز نے جناب ایک سپیڈ پکڑی، رفتار رفتار سے وہ دوڑتا کیا۔ اس کے دوڑنے کے ساتھ ہلاکو خان پتھروں کے ساتھ پٹک پٹک کر بڑی ایک خطرناک موت سے بڑے برے جام سے دوچار ہوا، اس کی موت واقع ہو گئی۔ تو دوستو بھائیو، اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات بہت بے پرواہ ہے۔ اس خدا تعالیٰ نے یہ ہاتھیوں کے لشکر کو، یہ ابابیر کی چھوٹی چھوٹی چونچوں سے انہیں جب پتھریاں پھینکی، چھوٹی کنکریاں پھینکی، اس سے اس کو تباہ برباد کرا دیا۔ وہ اللہ تبارک تعالیٰ بڑا کچھ کرا سکتا ہے۔ آج بھی جو ممالک ہیں فلسطین پر یہ ظلم کر رہے ہیں، مسلمانوں پر ظلم کر رہے ہیں، وہ آج بھی خدا کا خوف کرے۔ وہ انسانوں کا قتل عام کرا رہے ہیں، انہیں پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ وہ ہر روز انسانوں کا یہ خون بہا رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں۔ ان مسلمان بھی ہیں، خوش ہوئے پڑے ہیں۔ یہ میں نے ایک بہت بڑی بات دیکھی ہے کہ اکثر یہ کوے بیٹھے ہوتے ہیں، کھمبے پر بیٹھے ہوتے ہیں۔ ایک کوے کو تو اگر کرنٹ لگ جاتا ہے تو وہ وہیں پر اس کے ساتھ، کھمبے کے ساتھ، وہ الیکٹرک پول کے ساتھ وہ چپک جاتا ہے۔ اس کو دیکھ کر ارد گرد ہزاروں کوے اکٹھے ہو جاتے ہیں، بڑا احتجاج کرتے ہیں۔ وہ کوے بھی ہم مسلمانوں سے بہتر ہیں کہ ہمارے سامنے ہر روز ہمارے فلسطینی مسلمان بھائی، لبنان کے بھائی، وہ ہر روز یمن کے بھائی ہمارے سامنے یہ کیمرے کی آنکھ میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شہید ہوئے ہیں، ہر روز خبریں سنتے ہیں، مگر ہمارے حکمران ہیں، ہمارے اہل ثروت ہے، اہل اقتدار ہیں، ان کے کانوں پر یوں تک نہیں رینگتے۔ ان کو یہ بہت کچھ کرنا چاہیے تھا۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ وہ قبے جو سے ہیں، وہ احساس رکھتے ہیں، وہ ہم انسانوں سے مرتبے میں بڑے ہوئے ہیں، برتر مقام والے ہیں، اور ہم انسان جو سے ہم مسلمان ہیں، ان کووں سے بھی برتر ہو چکے ہیں۔ تو ہمیں آج بھی کم سے کم اس کووں کی زندگی پر، ان کے اجتماع پر دیکھ لینا چاہیے۔ جب ان کا اتنا اتفاق ہے تو ہم ہم اشرف المخلوقات ہے، ہم حضور پاک حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، تو ہم اتنے مردہ دل کیوں ہیں؟ ہمارے سینوں میں تب دل کیوں نہیں؟ ہمارے دلوں میں اتنا رحم کیوں نہیں؟ ہمارے دلوں میں اتنا احساس کہاں چلا گیا؟ ہم میں غیرت کہاں چلی گئی؟ ہم کس نیج پر کھڑے ہوئے ہیں؟ تو زیادہ سے زیادہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے، وما علینا الا البلاغ۔